हेलो एंड वेलकम टू एम ए टी वी कश्मीर इन फोकस। नादरीन, जैसा कि आप जानते हैं, अपने इस प्रोग्राम में हम आपको पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर, मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान और दीगर जो इलाके हैं जम्मू कश्मीर के, उनके बारे में जानकारियां देते हैं। लेकिन सबसे पहले मेरे पास एक ऐसी खबर है जो मैं समझता हूं कि पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर और मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए खासी दिलचस्पी का बायस होगी। और वो खबर ये है कि जो कोरोना के काल के दौरान ये एक इंडिया की जो फूड अथॉरिटी है, उन्होंने नेशनल फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी एक्ट के तहत उन्होंने ये फैसला किया था कि जो गरीब लोग हैं उनको राशन सस्ता दिया जाएगा। इसके लिए 81 करोड़ यानी 81 करोड़ लोगों की निशानदेही की गई और उनको जो है राशन जिस रेट से दिया गया वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। उसमें जो है वो चावल 3 रुपए किलो उनको दिया गया, और गेहूं 2 रुपए किलो, और इसी तरह जो मोटा अनाज है वो 1 रुपए किलो के हिसाब से उनको मुसलसल दिया जा रहा है पिछले 2 सालों से। लेकिन लास्ट वीक यानी एक हफ्ता पहले नरेंद्र मोदी की सरकार ने ये ऐलान किया है कि 2023 दिसंबर तक, यानी अगले साल के 2023 दिसंबर तक पूरा एक साल, अब इन 81,000 लोगों को जो राशन है वो बिल्कुल मुफ्त दिया जाएगा। यानी कि अब उनसे वो जो 2 रुपए और 1 रुपया भी ले रही थी गवर्नमेंट, वो भी नहीं लिया जाएगा। और इस स्कीम के ऊपर गवर्नमेंट ने 2 लाख करोड़ रुपए, 2 लाख करोड़ रुपए, 2 करोड़ नहीं या 2 लाख नहीं, 2 लाख करोड़ रुपए जो है वो इसके लिए अलहदा रख दिए हैं इस प्रोजेक्ट के लिए। और हम जानते हैं कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में गेहूं का शदीद बुरहान है। और मैं आपको बताऊंगा जहां वहां कटौतियां जो है किस तरह से हो रही हैं। मिसाल के तौर पर डडियाल जो तहसील है, उसका कोटा डेली का 750 मन है। वो कम करके गवर्नमेंट ने अब 355 मन जो है उसको कर दिया है। सॉरी, महीने का 755, महीने का 755 टन है कोटा आटे का। वो कम करके तहसील डडियाल का कोटा अब जो है वो कर दिया गया है 355 टन। तो और ये ज्यादातर आटा जो आ भी रहा है वो ब्लैक में ही बिक रहा है, वो लोगों को नहीं मिल रहा। इसके साथ साथ नाजरीन, आपको मैं ये भी बताना चाहूंगा कि पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में जंगलात की जो माफिया कटाई करती है वो तो अपनी जगह पे है, वो तो इलीगल कटाई उसकी हो रही है। अरबों रुपए की लकड़ी जो है वो चोरी करके पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर से उसको पाकिस्तान ले जाया जाता है। लेकिन अब सरकार जो है, ये वजीर आजम तनवीर इलियास की सरकार ने ये किया है कि अपने सरकारी अखराजात पूरे करने के लिए उन्होंने 90,000 मोकब फुट लकड़ी, 90,000 मोकब फुट लकड़ी जो है सिर्फ 2 करोड़ रुपए में नीलाम। अब 2 करोड़ से तो मेरा ख्याल है तनख्वाहें भी नहीं दी जा सकती, और 90,000 फीट लकड़ी जो है उन्होंने बेच दी है इस तरह से। तो यानी कश्मीर, पाकिस्तानी कब्जे वाले कश्मीर की जो जंगलात हैं उनकी जो लूट मार है नाजरीन, वो हर तरफ से की जा रही है। इसी तरह पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर का जो मजाफाती गांव है मुजफ्फराबाद के साथ, ये गांव, यहाँ पे जिंदगी की बुनियादी सहूलतें नहीं है नाज़रीन। 7,000 की आबादी के पास कोई गर्ल्स हाई स्कूल नहीं है, कोई बॉयज हाई स्कूल नहीं है, ना पक्की सड़क है, ना साफ पीने का पानी है। ये जो है सूरत हाल आपको मैंने थोड़ी सी बताई पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर की। और अब चलते हैं पाकिस्तानी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान की तरफ। नाजरीन, पाकिस्तानी कब्जे वाले गिलगित बल्तिस्तान में लोगों का बहुत बुरा हाल है, क्योंकि महंगाई जो है बहुत ज्यादा है। 2022 में जो महंगाई है इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में, वो आज रिपोर्ट छपी है कि वो पिछले 49 ईयर्स का उसने रिकॉर्ड तोड़ दिया। 49 ईयर्स का
रिकॉर्ड तोड़ दिया है और ईरान और अफगानिस्तान से प्याज इंपोर्ट करवाने के बावजूद भी प्याज 200 रुपए किलो से उसकी प्राइस जो है वो कम नहीं हो रही। जहां तक तनख्वाहों का ताल्लुक है, कई महकमों में लोगों को तनख्वाहें नहीं मिल रही, लेकिन एक ऐसा महकमा है नाजरीन कि अगर आप गिलगित बल्तिस्तान जाएं तो वहां पे सरकारी सतह पर आपको पोर्टर्स मिलेंगे जिनको कहते हैं कुली। ये जो स्टोर के बालाई इलाकों में ड्यूटी देने वाले सीजनल कुलीज हैं, इनको तनख्वाहें नहीं दी गई, जिसकी वजह से इनके घरों में नौबत जो है नाजरीन वो फाकों तक पहुंच गई। अच्छा, अब इसमें एक खबर आपको मैं और देना चाहता हूं और वो गिलगित की है, जहां पे औरतों ने जुलूस निकाला और रोड ब्लॉक कर दी क्योंकि 22-22 घंटे की लोड शेडिंग जो है वो वहां पे हो रही है। उसके खिलाफ जो है वो औरतें नहीं। एक और मेरे पास खबर है और वो ये है कि गिलगित में जो हेडक्वार्टर हॉस्पिटल है वहां एमआरआई और अल्ट्रासाउंड की मशीनें खराब पड़ी हुई हैं और वहां पे डेली जो है तकरीबन 1500 से 2000 पेशेंट्स आते हैं और वो बेचारे मजबूर हैं कि वो प्राइवेट क्लिनिक्स पे जाकर वहां से जो है महंगे दामों ये टेस्ट अपने जो है इनको वो करवाएं। नाजरीन, इससे पहले कि आगे चलें, एक और खबर है कि जगलोट जो है गिलगित बल्तिस्तान में, वहां पे गिलगित में जगलोट की जो स्कूल की बच्चियां हैं उन्होंने प्रोटेस्ट किया है कि उनके पास टीचर्स की तादाद काफी नहीं और 12-12, 13-13 साल की लड़की। अब मैं आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाना चाहता हूं कि हमारे गिलगित बल्तिस्तान में बच्चे सर्दी में स्कूल जब जाते हैं तो वो क्लासरूम किस किस्म की होती है। थोड़ा सा ये आपको मैं उसकी झलक दिखाना चाहता हूँ, दिखाइए जी ये वीडियो। मोहल्ला रोनई इलास में वाक़या इकलौता बॉयज प्राइमरी स्कूल के बच्चे दिसंबर की इस ठठरती सर्दी में खुले मैदान तले चटाइयों पर तालीम हासिल कर रहे हैं। स्कूल की बिल्डिंग में 3 कमरे जबकि 250 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। क्लासरूम्स में बच्चों की तादाद ज्यादा होने की वजह से खुले मैदान तले बच्चे सिसकते बिलकते और ठठरते हुए तालीम हासिल कर रहे हैं। सर्दियों से बचाव के लिए हीटिंग का कोई इंतजाम मौजूद नहीं। बच्चे घरों से आते वक्त अपने साथ घर से एक एक लकड़ या रास्ते से चुनकर लकड़ियां इकट्ठे करते हैं और फिर स्कूल में हम जमात टोलियों की शक्ल में एक साथ आग जलाकर इस पर गुजारा करते हैं। ग्यामर में तालीम की पसमानगी का बड़े शद्दमत के साथ डंडोरा पीटा जा रहा है, जबकि यहाँ सहूलियात की बरवक्त फराहमी न होने के बराबर है। सहूलियात की अदम फराहमी की वजह से लाइक ज़हीन फतीन तलबा भी तालीम के जेवर से महरूम रह जाते हैं। याद रहे, इस स्कूल में पढ़ने के लिए थकदास, कोहिस्तान माला और शलकट से तलबा पैदल सफर तय करके आते हैं। महकमा तालीम को चाहिए कि इस इकलौते स्कूल पर नजर करम फरमाएं और अपने क्लास और नए क्लासरूम्स की मंजूरी देकर बुनियादी सहूलियात फराहम करें। जाहिर है नाजरीन, ख्याल तो अच्छा है कि सरकार जो है तवज्जो दे और बुनियादी सहूलतें दे, कमरे बनाए, लेकिन हम सब जानते हैं कि ऐसा होने वाला नहीं है। लेकिन आप ये देखिए उस माँ का दिल पे क्या गुजरती होगी कि उसका बच्चा मीलों पैदल इस दिसंबर की ठिठुरती सर्दी में स्कूल जा रहा है और रास्ते में लकड़ियां चुनता हुआ जा रहा है कि वहां जाके जलाएंगे थोड़ा सा गर्म हो, और खुले आसमान के नीचे बैठे हजारों बच्चे जो है स्कूलों के वो बीमार हैं। एनीवे नाजरीन, अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं कई दिनों से रिपोर्ट कर रहा हूं कि गिलगित बल्तिस्तान में अवामी एक्शन कमेटी का जो एक हिस्सा है यसरुद्दीन ग्रुप, उसने ऐलान किया है कि वो बहुत बड़ी जनरल स्ट्राइक करने जा रहे हैं। उस जनरल स्ट्राइक के लिए परसों जो है वो एक इजलास गिलगित में हुआ था जिसमें तमाम डिस्ट्रिक्ट से जो है स्टेक होल्डर्स जो है ताजर और ट्रांसपोर्टर के नुमाइंदे वो आए थे, रिप्रेजेंटेटिव्स, और वहां पे वो था। उसकी एक छोटी सी वीडियो है, वो देखते हैं और फिर हम चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। दिखाइए ये वीडियो। asay geletin, asay hakin, asay jazbat majuru tu duberin tengusun buttige. Baraya targaras disir, esir, alashtan galo, wejektan, tome dabav bavar basharan.
Say FIR say fancy you bena bidunes. Menore pela fancy ka. Asay menore tu na Gilgit Baltistan. جو اجلاس ہے عوامی ایکشن کمیٹی انجمن تاجران ہوٹل ایسوسی ایشن اور جتنے بھی ہمارے جو اسٹیک ہولڈرز ہے گلگت بلتستان کا اجلاس اندر جاری ہے، اور تمام اسٹیک ہولڈرز کا متفق فیصلہ ہوا کہ انشاءاللہ 28 تاریخ کے بعد مکمل شٹر ڈاؤن پیا جوم ہڑتال ہوگی، اور یہ جو کالا قانون ہے خالص سرکار جو 96 سے 7 میں جس کا خاتمہ ہوا تھا کشمیر افیئر کے ذریعے، اس کو دوبارہ ایک دفعہ پھر عوام پہ امبوز کر کے گلگت بلتستان کی جو زمینیں ہیں ان کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اور عوام کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ اگر حکومت کو کوئی چیز میڈیکل کالج کے لیے، انجینئرنگ کالج کے لیے یا کسی اچھے کام کے لیے اگر حکومت کو زمین چاہیے تو عوام کو کمپنسیشن دے کر وہ زمین لے سکتی ہے، یہ عوام کا دیرینہ مطالبہ ہے۔ اور جتنے بھی گلگت بلتستان کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کا ایک جو متفقہ فیصلہ جو اجلاس میں جو طے ہوا ہے 28 تاریخ کے بعد، تو ہم گلگت بلتستان کے عوام سے بھی یہ گزارش کرتے ہیں، خاص کر نوجوانوں سے بھی یہ گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو موجودہ حکومت اور ان کے جو علاقار ہیں ان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے اندر تمام اضلاع کے اندر شٹر ڈاؤن پیا جام ہڑتال ہوگی، اور انشاءاللہ اس میں بڑھ چڑھ کر آپ نے حصہ لینا ہے، کیونکہ الحاق پاکستان کے بعد جو ظلم و ستم اور بربریت جو ہے حکمرانوں کی طرف سے جو عوام کے لیے جو مسائل کریٹ ہو رہے ہیں اس کے خاتمے میں انشاءاللہ گلگت بلتستان میں عوامی ایکشن کمیٹی، عوامی یوتھ ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان، انجمن تاجران، ہوٹل ایسوسیشن، ٹرانسپورٹیشن کے جتنے بھی یونینز ہیں اور جتنے بھی حلقہ لیول پہ ڈسٹرکٹ لیول پہ جو تنظیمیں بنی ہیں ان کا مکمل اتفاق کا فیصلہ ہوا ہے، اور منور کے جو ظلم زیادتی اور جو FIR جو نوجوانوں کے اوپر لانچ کی گئی ہے اس کو فی الفور 24 گھنٹے کے اندر ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر FIRs وغیرہ ختم نہیں کی گئی تو انشاءاللہ 28 تاریخ کے ان جو اجتماعات جو لگیں گے اس میں پبلک ہوگا۔ کہ گلگت بلتستان میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 10 سالوں سے یہ خالص سرکار اور یہ چیزیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، ہماری زمینوں کو ہڑپ کر رہے ہیں۔ جب ہم اپنی زمینوں کے تحفظ کے لیے جب روڈ پہ نکلتے ہیں تو ہم پہ FIR کٹتی ہیں، اب ہم اپنی زمینوں کا تحفظ بھی نہ کریں۔ اب جب اس دن جو ہو گیا ہے منور میں ہمارے دوستوں کے ساتھ، انہوں نے اپنے جب زمینوں کا تحفظ کیا تو ایک AC نے آ کر ان کو للکارا اور ان کو یہ کہا کہ ہم آپ پر گولی چلائیں گے، اور اس کے بعد کل ان پر FIR کاٹی گئی۔ ہم آج AC کو، ریاست کو، حکومت کو تنبیہ کرتے ہیں کہ اگر یہ FIR واپس نہیں لی گئی اور AC کو گلگت بدر نہیں کیا گیا تو ہم گلگت کو جام کر دیں گے اور پھر ہم سے کوئی ناراضگی نہ ہو۔ ایک بات۔ دوسری بات، آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ گلگت بلتستان کے جتنے اسٹیک ہولڈرز تھے وہ یہاں اندر جمع ہیں، اس وقت مشاورت جاری ہے، اور 28 کے بعد ہم گلگت بلتستان پیا جام ہڑتال کرنے جا رہے ہیں۔ پھر بھی ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی کال بھی دے سکتے ہیں۔ ایکشن کمیٹی گلگت بلتستان کے چیئرمین سید یاسف الدین صاحب کی کال پہ عوامی ایکشن کمیٹی ڈویژن گلگت کے نمائندگان یہاں تشریف فرما ہے۔ ہمارا ایجنڈا ہے خالص سرکار کا جو کالا قانون ہے جو ریسنٹلی منور میں سرکار کی طرف سے یلغار کیا تھا اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آئندہ ایسی حرکت کی گئی تو ہم مزاحمت بھی کریں گے، اور خالص سرکار کے علاوہ عوامی ایکشن کمیٹی کے چارٹر ڈیمانڈ میں ہے گلگت بلتستان میں جو ظالمانہ ٹیکس کا نفاذ ہے اور گندم کٹوتی جو کی گئی ہے اس کے خلاف انشاءاللہ 28 تاریخ سے ہم ایک جاندار تحریک چلانے کا عزم کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں گلگت بلتستان کے عوام ہمارے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین، آپ نے دیکھا یہ ساری تیاری، اب کل صبح سے یہ سٹرائک ہو رہی ہے پورے گلگت بلتستان میں، اور اس میں انہوں نے یہ آج اعلان کیا ہے کہ صرف سٹرائک نہیں کی جائے گی بلکہ ہر ڈسٹرکٹ میں جلسے بھی کیے جائیں گے۔ ساتھ یہ اعلان بھی کیا ہے کہ یہ جو سٹرائک ہے اگر مطالبات پورے نہ ہوئے تو یہ کنٹینیو بھی کر سکتے۔ ناظرین، اس ساری صورتحال پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ آپ کے جانے پہچانے ہمارے مہمان ہیں، قراقرم نیشنل موومنٹ کے قائد ہیں جناب ممتاز نگری صاحب، جو 38 سالوں سے سیاسی کام کر رہے ہیں، اور ان کی جو جماعت ہے وہ 38 سالوں سے گلگت بلتستان کے عوام کے بنیادی انسانی حقوق کے لیے جدوجہد کر رہی ہے، اور ان کے کئی کارکن مارے بھی گئے ہیں، جیلوں میں ہیں، اور انہوں نے خود بھی بڑی جیلیں اور بڑی صوبتیں کاٹی ہیں۔ ممتاز صاحب، آپ کا آج ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ مجھے پتا ہے انٹرنیٹ کا پرابلم، سردی، بجلی، لیکن آپ پھر بھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں، آپ کا بہت بہت سواگت ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ دی شو۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے مجھے اپنے شو میں مدعو کیا اور گلگت بلتستان کے جو موجودہ حالات ہیں ان کے حوالے سے کچھ سنا، شرف حاصل کیا، تو بہت بہت شکریہ آپ کا بھی۔ نگری صاحب، یہ بتائیں کہ یہ اس وقت جو شور مچا ہوا ہے اتنا گلگت بلتستان میں، ایک تو ہم سنتے آئے کہ گیہوں کا مسئلہ تھا، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تھا،
اسکولوں کے اندر اساتذہ کا مسئلہ تھا، لیکن پھر ریونیو ایکٹ کا مسئلہ آ گیا، اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں ٹیکسوں کے نفاذ کا مسئلہ آ گیا، پھر بجلی کے بلوں پہ اضافی ٹیکسز کا مسئلہ آ گیا، اور اب یہ پرابلم ہے کہ وہاں یہ سننے میں آ رہا ہے کہ سرکار جو ہے سرکار کے نام پر لوگوں کی پرائیویٹ زمینوں پہ قبضے کر رہی ہے. اس کی کچھ تفصیل بتا سکتے ہیں ہمیں کہ وہاں ہو کیا رہا ہے؟ جی بالکل سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب. یہ گلگت بلتستان کو شروع سے ہی سازشوں کا شکار بنا اس کو نوآبادیاتی کالونی ہے بنایا گیا ہے، جس کی وجہ سے آہستہ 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 یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور آج پاکستان گورنمنٹ نے 28 اپریل 1849 میں کراچی میں جس میں گلگت بلتستان کی کوئی نمائندگی نہیں تھی، سردار ابراہیم اور چودھری غلام باز اور مانی نواب گورمانی کے مابین، اس میں گورنمنٹ آف پاکستان نے وعدہ کیا تھا کہ گلگت بلتستان کو ہم بہترین فیسلیٹیٹ کریں گے، لیکن فیسلیٹیٹ گلگت بلتستان کو عوام کو تو نہیں کیا بلکہ اپنے آپ کو ضرور کیا. اس لیے کہ گورنمنٹ آف پاکستان یونائٹڈ نیشن میں سگنیٹری بھی ہے. گلگت بلتستان متنازع ہے اور متنازع کشمیر کا حصہ ہے کہ اور جب متنازع کشمیر کا حصہ ہے تو جس طرح کشمیر کو ایک الگ رولی لنگوی لیکن ایک گورنمنٹ الگ اٹانومس تو دیا ہے، اب یہ وہاں کے جو حکمران آتے ہیں ان کے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ وہ کس طرح اس کو مضبوط بناتے ہیں. لیکن گلگت بلتستان میں تو وہ بھی نہیں ہے. کم از کم کشمیر کو اپنا ایک جھنڈا ضرور دیا، ایک ایکٹ کے تحت وہاں چلایا جا رہا ہے، لیکن وہاں پر بھی وفاقی حکومت کی مداخلت کی وجہ سے کشمیر میں بھی دن بدن زیادتیاں عروج پہ. جو پہلے والی اٹانومس حکومت تھی وہ آج وہاں پہ بھی نہیں ہے. ہم نہیں مانتے اس اٹانومس گورنمنٹ کو بھی، لیکن گلگستان کا پرسان حال تو بھی نہیں ہے. یہاں پہ تو عجیب و غریب ہے. یہ دنیا میں یہ کہوں کہ گلگت بلتستان دی ڈارک لینڈ آف ورلڈ کہوں تو بیجا نہ ہوگا کہ یہاں پر نہ گلگت بلتستان کے عوام کے پاس آئینی جو اسمبلی ہوتی ہے، نہ وہ کوئی نہ یہاں پہ کوئی اسمبلی اپنے وسائل کو کنٹرول پاور رکھ سکتی ہے، نہ قانون سازی کرنے کا پاور رکھتے. یہاں پر وجہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان اس وقت رات کے طور پہ پاکستان خود چل رہا ہے، اور گلگت بلتستان کا تو کوئی پرسان حال نہیں ہے. ایسا کوئی حکمران، ایسی کوئی حکومت یہاں نہیں ہوتی جو وفاق سے کھینچ کے اپنا حق لائے اور گلگت بلتستان کے وسائل کو ترقی دے دے. اس وقت گلگت بلتستان کے اندر جو وسائل ہیں، میں بتاتا چلوں 47 سے کی درائسین کی رائٹی ہمیں نہیں ملی، کیج کی رائٹی نہیں، ہوائی جہازوں کی نہیں ملی. اور ابھی آپ بتا رہے تھے کشمیر کے اندر جو لکڑی پہ جو بندربانٹ اور یہاں کے دیامر کے اندر کم از کم چلاس کے اندر پچھلی مرتبہ بتایا جا رہا ہے کہ عربوں کے حساب سے 10-12 ارب کے حساب سے لکڑی لے گئے ہیں وہاں پر. تو لکڑی اتنی گئی ہے اور عربوں کے حساب سے جا رہی ہے. سیاحت کے حساب کے باوجود گلگت بلتستان کو چند ارب کا بجٹ بھی دیتے ہیں. بجٹ دینے کے بعد پھر اس کو 45 ارب سرکاری شاہی خرچے کے لیے 15 ارب روپے 50 ارب سے 15 ارب روپے صرف ڈیولپمنٹ فنڈ میں رکھا گیا ہے. تو اب عوام کو کیا ترقی ہوگی، کیا ملے گا، اس کو کیا تنخواہ گے اور ڈیولپمنٹ کیا ہوگی. تو اس ہے، اور یہ جو معاملات چلانے کی بجائے یہ ہے کہ بلتستان اس وقت وفاق میں یہ جو کہتے ہیں نا مکس سبزی، مٹر آلو گاجر ملا کے سبزی بناتے ہیں، اس طرح حکومت بنی ہے جس میں تمام پارٹیاں چون چون کا مربع بن کے یہ ایک دوسرے کو سمجھ رہی ہے. تو ہم تو ریاست پاکستان سے اپنے حقوق ڈیمانڈ کر رہے ہیں، نہ کہ کسی پارٹی سے. پارٹیاں آتی جاتی رہیں گی. پاکستان گلگت بلتستان کو کراچی معاہدے کی روشنی میں فیسلیٹیٹ کرنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے. اب یہاں پہ ہوتا یہ رہا ہے کہ ہمیں یہ بھی پتہ چلا کہ گلگت بلتستان کے اندر جو فوج کے جو یہاں اجارہ داری ہے، یہاں پر مارکیٹیں بنی ہے، یہاں پر ان کو فوج نے جو بنائی ہے، میں فوج نے بیرک بنانے کے منوپلی قائم کی ہے اپنی کاروبار پہ. جی جی بیرک بنانے کے لیے زمین جوٹیال کی زمین دیا تھا، لیکن آج وہاں پر مارکیٹیں بنا کے NLI مارکیٹ کی ہماری تاریخی جو وہ تھی اسکاؤٹ
ज़मीन है उसको भी ख़त्म करके मार्केट जुटियाल में भी मार्केटें बना के अब ये है कि पाक के जो हुक्मरान है वो गिलगित बल्तिस्तान की थोड़ा बहुत ज़मीनें हैं, नीचे दरिया ऊपर पहाड़ है, तो उनको भी मुख्तलिफ हवालों से जबरी तौर पर कब्जा करके कभी कॉलेज का बहाना, हम कॉलेज का मुखालिफ नहीं, हम सेहत का मुखालिफ नहीं, मेडिकल उस हॉस्पिटल्स के मुखालिफ नहीं हैं, लेकिन कानून ये है कि जो भी ज़मीन वो खरीदे तो वो कम से कम मुआवजा दे के ले ले, लेकिन जबरी तौर पर आवाम से न ले ले। यहाँ पर मुकामी अवाम अगर कोई आबादकारी का है तो उनके लिए पाबंदी है, लेकिन गवर्नमेंट जबरी तौर पे आबाद करे खालिश सरकार के नाम पे तो उनके लिए इजाज़त होती है। यहाँ पर ये भी मैं बताता चलूँ कि खालिश सरकार रंजीत सिंह के दौर में लाहौर दरबार के उसमें एक वो कानून बनाया था, उसमें बाद में गिलगित बल्तिस्तान तक उसको फैलाया गया। अब मैं ये कहता हूँ कि भाई अगर खालिश सरकार पाकिस्तान गवर्नमेंट मानती है तो इसका मतलब अक़वाम इंडिया का मौक़िफ़ मजबूत होता है। ये पाकिस्तान के इन इदारों को, इनके हुक्मरानों को अकल में नहीं आती है। इंडिया का वो अटूट अंग वाली बात मजबूत होती है कि गिलगित बल्तिस्तान में अब भी खालिस्तान की वो रिट मौजूद है, इसलिए कि खालिश सरकार की यहाँ पर कवानीन चल रहे हैं, तो उस वक्त पाकिस्तान क्या जवाब देगा? तो इनको ये बात है इनकी अकल में नहीं आती है। हम समझते हैं कि अगर खालिश सरकार जो डोगरों के दौर में बनाया गया वो कानून आज भी लागू है तो फिर ये हिंदुस्तान का हिस्सा बजा होगा। तो हम कहते हैं कि खालिश सरकार जब डोगरे चले गए यहाँ से, उनकी हुकूमत का खात्मा, तो खालिश सरकार कहाँ से आई गया? तो सरकार के नाम पे ठीक आज है। हमारी जमीनों अपने लिए आप ऐशियां कर कैसे रहे हैं। देख रहे हैं कल जी कल डॉक्टर का दिन जो है, आप देख रहे हैं कि कल कोई तसादम होने का खतरा है क्या पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान? जी देखिए, यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान के बच्चे को अकल आ गई है। गुज़श्ता 75 सालों से इन्होंने वफाकी पार्टियां बना के, मजहबी बना के पाकिस्तानी लीडरों के अंडर में इन्होंने अवाम को धोखा दिया। सरकारी मुलाजिमीन को पढ़ाया गया कि भाई और मुतालिया, गलत मुतालिया पाकिस्तान पढ़ाया गया, हमारी गिलगित बल्तिस्तान की तारीख हमें नहीं पढ़ाई गई है, तो लोग इसलिए नहीं, लोगों को पता नहीं था। अब ऐसा तारीख एक चुप का दौर है, सबको पता चल रहा है, घर में बैठे हर एक के मतलब क्या है तो पता चल गया, इंटरनेट से और इन चीजों से। धोखे नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, अब तो सबको कल सही के आप उस बिल्कुल वही सही हो कह रहा रहे है हैं कि कल कि बात अब गिलगित हुई बल्तिस्तान के लोग है। जो है, बच्चे बच्चे को पता है कि पाकिस्तान का जो घिनौना चेहरा है वो सब बच्चे बच्चे ने देख लिया है। नगरी साहब हमारे साथ आज जुड़ने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे आज मुमताज नगरी साहब, जिनकी आपने बातें बड़े गौर से सुनी और उन्होंने बड़े दलाइल देकर जो है वो गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल के हवाले से हमारे सामने चीजें रखी हैं। नादरीन, आज का शो देखने का बहुत शुक्रिया। अब आपसे मुलाकात होगी परसों थर्सडे को लंदन टाइम 6:30 बजे शाम। उस वक्त तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा को इजाजत दीजिए। जय हिंद।